अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। अंबर आपकी दोस्त आपके फेवरेट शो ब्रांड्स अनलिमिटेड में, जो आप हर बुध की सुबह 10 बजे से 11 बजे तक सुनते हैं। सामीन, हम अपने इस शो में आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि हम मुख्तलिफ ब्रांड्स को इनवाइट करते हैं और उनकी कामयाबी का सफर आप सबसे शेयर करते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरह ये तमाम ब्रांड्स आप तक पहुंचते हैं मुख्तलिफ मराहल से गुजरकर। यकीनन कोई भी ब्रांड को खरीद कर इस्तेमाल करना बहुत आसान है, लेकिन ये जानना बहुत जरूरी है कि कितनी मेहनत दरकार होती है इन तमाम ब्रांड्स के पीछे। और यकीनन ये ब्रांड्स आहिस्ता आहिस्ता आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाते हैं और फिर आप जरूरत के मुताबिक जब दिल चाहता है ये ब्रांड्स का इस्तेमाल करते हैं। आज हम अपने शो में बात करेंगे सफर के बारे में। कैसा सफर? किसी भी इंसान की जिंदगी में 3 अहम मराहल होते हैं: बचपन, जवानी, बुढ़ापा। ये जिंदगी के डिफरेंट सफर के अहम पहलू हैं। इसमें इंसान एक मरहले से दूसरे मरहले पे सफर करता है, मुख्तलिफ स्टेजेस को तय करता है। इसी तरह इंसान की जिंदगी में बहुत सारे सफर ऐसे आते हैं जो इंसान मुख्तलिफ वजूहात की बिना पे करता है। कभी हम सफर काम करते हैं काम करने के लिए, कभी कुछ दोस्तों से, रिश्तेदारों से मिलने के लिए, घूमने फिरने के लिए, एक शहर से दूसरे शहर, एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाने के लिए, और इसी तरह बहुत सारी मंजिलें हम तय करते हैं। बाज़ औक़ात हमें कभी एक सामान दूसरी जगह से पहुंचाना हो, तब भी बहुत सारे लोग, बहुत सारी सर्विसेज इस वक्त मौजूद हैं जो हमारे ये काम बहुत आसान कर देती हैं और हम आराम से अपने ऑफिस में बैठकर अपना सामान एक जगह से दूसरी जगह, खाना ऑर्डर कर सकते हैं, बहुत सारे काम कर सकते हैं। इसी तरह पहले इंसान अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए पैदल सफर किया करता था, फिर पहिया ईजाद हुआ, फिर जानवर के साथ गाड़ी जुट गई और फिर इस तरह ये तमाम सफर इंसान का आगे बढ़ता गया और अब लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज आ गई हैं। यकीनन आज हम अपने मुल्क के कामयाब मास ट्रांजिट सिस्टम की क्या अहमियत है उसके बारे में भी बात करेंगे। और जी सामीन, आज के हमारे गेस्ट हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं मिस्टर सैयद मंसूर नकवी। ही इज अ चेयरमैन एंड फाउंडर ऑफ MBE ग्रुप और आज का जो हमारा ब्रांड है M-Ride। अस्सलाम वालेकुम सैयद मंसूर नकवी साहब, वेलकम टू माय शो ब्रांड्स अनलिमिटेड। वालेकुम सलाम अंबर, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग अस एंड होप एवरीबॉडी एंजॉय दिस। यस ऑफ कोर्स। और सामीन, आप हमें शो सुनना चाहते हैं हमारा, तो आप यकीनन हॉट FM 105 को फौरन से ट्यून कर लीजिए और हमारा आज का बहुत ही मजेदार शो सुनिए। सैयद मंसूर साहब, सबसे इम्पोर्टेंट सवाल मैं करना चाहूंगी कि MBE ग्रुप, इसके बारे में बताइए। ये ग्रुप कब शुरू हुआ और इसमें क्या क्या ब्रांड्स हैं, आप लोग क्या काम करते हैं, हमारे सामीन को बताइए प्लीज। बिल्कुल, जैसे कि अंबर आपने भी अपनी गुफ्तगू का आगाज जो है वो सफर से किया, तो हमने ये सफर जो है वो 1996 में स्टार्ट किया फ्रॉम कराची टू कनाडा। और इस जर्नी के अंदर आई एम बीइंग अ पाकिस्तानी, हम जैसे कि लोगों की एक ख्वाहिश होती है कि वो बाहर जाके अपनी सेटल करें और अपनी ज़िंदगी को बेटर करें। सिंस 1996 से हमने अपना जो वहाँ जाके, मेरा बैकग्राउंड मास्टर ऑफ फिलॉसफी के अंदर, केमिस्ट्री के अंदर मेरा बैकग्राउंड है, और इस बैकग्राउंड के तहत जब हमने कनाडा के अंदर लैंड किया तो एक ही विजन था कि जिस तरह से हमें पाकिस्तान ने अपने इल्म से भरपूर किया है और हम ये सब कुछ लेके कनाडा चले गए, तो कुछ ना कुछ बैक करें कनाडा को, पाकिस्तान को वापस आएं और कोई काम करें। तो इन पिछले मोर देन 2 डेकेड के अंदर हमने जो है वो अपनी अम्ब्रेला कनाडा के अंदर बिल्ड की, जिसका नाम मंसूर ब्रदर इंटरप्राइजेस है, जो आपके MB ग्रुप ऑफ द कंपनी है। और माशाल्लाह से ये कंपनी जो है वो हमने सिर्फ कनाडा तक ही महदूद नहीं की, हमने इसको जो है वो पाकिस्तान के अंदर जो है पिछले 15 साल से हमारा ऑफिस क्लिफ्टन डायमंड में मौजूद है। और ये हमें फ़ख्र है कि हमारे पास एक ह्यूज इंफ्रास्ट्रक्चर, 300+ एम्प्लॉयज़ हमारे पास अंडर में काम कर रहे हैं और जो कि हमें सर्व कर रहे हैं फॉर कनाडा ओनली। ये हमारे पास तमाम तरह की फैसिलिटी मौजूद है, IT डिपार्टमेंट, सेटल टू इमिग्रेंट, और वी आर द स्विच इन कनाडा, POS, ATM। आप हमारी डिटेल जो है www.mbeforyou.com पे जाके हमारी डिटेल देख सकते हैं। ये जर्नी हमारी मोर देन 2 डेकेड से है और इसकी रिफ्लेक्शन अब हम पाकिस्तान में बिल्कुल फुल फ्लैश जाकर हम इसको एक्सपोज करना चाहते हैं। बिल्कुल।
تھینک یو فار ٹیلنگ اس. منصور صاحب, یقیناً آپ کا جو آج ہم شو پہ جس برانڈ کے بارے میں, آپ کی جو برانڈ ہے ایم رائٹ کے بارے میں ہم بات کرنا چاہیں گے. کسی بھی ملک کی کامیابی میں ماس ٹرانزٹ سسٹم بہت ہی اہمیت کا حامل ہوتا ہے, اور یقیناً چاہے ہم بس کا سفر کریں یا ہم ٹرین سے یا جہاز کے ذریعے کہیں بھی سفر کریں, امپورٹنٹ ہے کہ ہم نے کون سا میڈیا اختیار کیا. تو میں چاہوں گی کہ ایم رائٹ کے بارے میں کچھ ڈیٹیل بتائیے, اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے ٹرانزٹ میڈیا کو آپ کیسے دیکھتے ہیں, اس کی کامیابی کتنا سکسیسفل ہے ہمارے پاکستان میں. میں چاہوں گی اس پہ بھی اپنا کچھ تجربہ بتائیے. بالکل, آپ تصور کر سکتے ہیں کہ میری جو ہے وہ جرنی 1996 سے اگر سٹارٹ کروں میں, تو ہمارا جو ٹرانسپورٹ سسٹم ہے پاکستان کے اندر, اگر میں اس وقت اپنی نظر لے کے جاؤں, کتنا مشکل سسٹم تھا کہ لوگ جو ہے وہ رکشہ ٹیکسی کے انتظار میں, ہر آدمی گاڑی افورڈ نہیں کر سکتا تھا, اور کتنی اسٹرگل تھی ہمیں کہ جو ہے وہ ہم جو ہے وہ اپنے ایک ڈیسٹینیشن دوسری ڈیسٹینیشن میں چلے جائیں, اور بسوں میں دھکے کھائیں, اور دیر از اے لاٹ آف ایشوز کہ جو ہم لوگ سب فیس کر رہے تھے. یہ ہمیں ریئلی ڈیجیٹل میڈیا کو سلام ہے کہ انہوں نے جو ہے ڈفرینٹ جو ہے سروسز جو ہے دنیا بھر میں لے کر آئے. اس سے تمام لوگوں کو جو ہے وہ بے تحاشا ریلیف ہوا ہے, مونوپولی ختم ہوئی, اور لوگوں نے بڑی سکسیس کی ہے. پاکستان میں اس وقت بھی جو میں نے سروے کیا ہے تمام اسٹیٹس کے, تمام پنجاب کے اندر, سندھ کے اندر, اسپیشلی 2 کے اندر ہم نے زیادہ کام کیا یہاں پر, جہاں پر ابھی بھی بہت زیادہ جو ہے وہ ایک گیپ موجود ہے کہ ہم اس ٹرانسپورٹ سروس کو فل کر سکتے ہیں. ابھی بھی لوگوں کے درمیان بہت گو کہ ابھی سب فیسلٹی بہت موجود ہے, لیکن اس کے باوجود بھی ابھی یہاں پر بے تحاشا روم موجود ہے کہ اس کو ہم فل کر سکتے ہیں اپنی اس ایکسپرٹیز کے ذریعے. یہی سوچ کر ہم نے کینیڈا اور پاکستان میں ہماری ایک ایپ ہم نے لانچ کی, جس کو ہم نے ایم رائٹ کا نام دیا, اور جو کہ یہ ایپ جو ہے وہ سب سے بیوٹی سے ونس فار آل ہے. اس ایپ کے ذریعے جو ہے وہ آپ ڈیسٹینیشن اے سے بی پہ جا سکتے ہیں, ایپ کال کر سکتے ہیں. اس کے ذریعے کوئی پارسل آپ کو ڈلیور کرنا ہے, آپ بالکل پارسل ڈلیور کرا سکتے ہیں. اس ایپ کے ذریعے آپ کو فوڈ ڈلیور کرنا ہے, فوڈ ڈلیور کرا سکتے ہیں. آپ کو اگر یہ سروس جو ہے وہ بائک پہ لینی ہے تو بائک کے ذریعے بھی اس سروس کے اندر کر. یہ سروس ایسی ہے جس کے اندر آپ کو ہم نے تمام سیکٹر کو ایک ساتھ جو ہے وہ مرج کر دیا ہے. صحیح. آج کل کی بہت مصروف زندگی میں منصور صاحب بہت ساری دشواریاں, اسپیشلی جب ہم آفس پہنچنا, ہمیں صبح وقت پہ پہنچنا, کسی بھی امپورٹنٹ جگہ پر ٹائم پہ پہنچنا. کبھی اس طرح بھی ہوتا ہے کہ آپ کو کچھ کھانے کو بھی دل کر رہا ہے اور آپ کو مزیدار چیز آرڈر ڈلیور کرنا ہے, آرام سے آپ گھر بیٹھے آفس بیٹھے کھانا منگوانا. یہ تمام چیزیں ایسی ہیں کہ آپ چاہتے ہیں کہ بہت ایز ہو, آپ آرام سے آفس بھی وقت پہ پہنچ جائیں. ایکسیڈنٹ اور روڈ کا ٹریفک, ان سب سے بھی آپ بچنا چاہتے ہیں, خود ڈرائیو نہ کرنی پڑے, ایک جگہ سے دوسری جگہ آپ پہنچ جائیں. تو یقیناً ایم رائٹ کے بارے میں آپ نے ہمیں بتایا کہ آپ اس سے فوڈ بھی ڈلیور کر کے منگوا سکتے ہیں, ایک جگہ سے دوسری جگہ اپنا سامان بھی, پارسل بھی ڈلیور کرا سکتے ہیں. تو میں مزید اور جاننا چاہوں گی اس کے بارے میں کہ ایم رائڈ اس وقت اور کیا اس کی سروسز ہیں, کون کون سے شہروں میں یہ اس وقت موجود ہے, پلیز اس پہ تھوڑا بتائیے گا. ہاں, بیسکلی ایم رائڈ کے لیے ہمارے پاس جو اس وقت ہماری رجسٹریشن جو ہے وہ آن ہے. ہماری اگر آپ فیس بک پہ اور ڈفرینٹ میڈیا پہ ہم نے جو ہے اس پہ ورکنگ آلریڈی اسٹارٹ کر دی ہے. 60 days ہمارا جو ہے اس وقت رجسٹریشن پروسیس ہے. اور اگر ہمارے کوئی بھی آپ بالکل ایپل پہ یا اینڈرائڈ اپلیکیشن پہ اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر لیں ہماری ایم رائٹس کے نام سے, اور آپ فوری طور پہ رجسٹرڈ ہو جائیں. اس رجسٹریشن کا سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو بھی لوگ, ہم نے جو یہ اسٹرکچر پورا کیا ہے, چاہے وہ فوڈ کا ہو چاہے وہ پارسل کا ہو, ہم نے کنزیومر اینڈ پہ بھی بہت فوکس کیا ہے کہ ہمارے پاس جو ہمارے کنزیومر ہیں ان کو بینیفٹ کیا ہوگا, اور جو ہمارے کیپٹنس ہیں ان کو بینیفٹس کیا ہوگا. تو دونوں اینڈز پہ, جو جیسے آپ نے بھی کہا کہ فوڈس کے اینڈ پہ, تو جو ہماری ریسرچ ہے کہ فوڈ کی یہ ایک یونیک ڈلیوری سسٹم جو آن ہوا ہے پورے دنیا کے اندر, اور اس سے تمام جو ہے بیکاز آف دا کووڈ یہ ایک اور بھی پاپولر ہوا ہے, کیونکہ لوگ دے وانٹس گیٹ دا فوڈ
इन हाउस. रात को चाहे 12 बजे हो चाहे 1 बजे हो, आपका फूड आपके टेबल पे, आपकी पसंदीदा फूड आपके पास आ जाती है. लेकिन हमने इस चीज की तो फैसिलिटी बिल्कुल मौजूद है, लेकिन इसके पहले साथ पे जो लोगों के पास है, जो कॉस्ट है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है. क्योंकि कॉस्ट का जो हमने जो फैक्टर रखा है, जो हमारी इस सर्विस से आप बेनिफिट उठाएंगे, जो हमारी रिसर्च है कि आप इजीली अपनी कॉस्ट की जो बिग टाइम, जो अगर हमारी आप वेबसाइट पे जाके देखेंगे और इस पर रिसर्च करेंगे, हमारे पास डाउनलोड करने के बाद आप हमसे कोऑर्डिनेट करेंगे, तो आपके पास जो सेविंग रेशियो है वो अनबिलीवेबल है. हमने जो रिसर्च करने के बाद फूड के अंदर और पार्सल डिलीवरी के अंदर जो मेथड था इनका कि एक सर्टेन परसेंटेज के जरिए जो है वो इसको जो है वो चार्ज करते थे, हमने फोकस किया है कि हम कैसे ये कॉस्ट को फिक्स में कन्वर्ट कर दें और हमारा कंज्यूमर जो से बेनिफिट करे. तो हमारी यही ख्वाहिश होगी कि स्टेप 1 के अंदर आज के इस जो अंबर शो के बेनिफिट से हम अपने तमाम सुनने वालों को ये कहेंगे कि ऐप को आप जरूर डाउनलोड करें, एंड्रॉइड या एप्पल की डाउनलोड करें एमराइट के नाम से, और हमारी वेबसाइट पे जाकर वहां पे चैट कर सकते हैं www.m-rights.com पे जाके आप चैट कर सकते हैं आप, और वहां पर जाके आप ये देखिए, पहले तो आप डिस्कवर करें कि एम राइट्स के अंदर डेप्थनेस क्या है और उसके अंदर हम क्या क्या चीजें डिस्कवर कर रहे हैं. सही. अच्छा, जिस तरह हम अभी दूसरे ब्रांड्स का नाम नहीं लेते शो में, जिस तरह हम दूसरे ब्रांड्स के जरिए मजेदार अपनी पसंद का, अपने ब्रांड का खाना मंगवा सकते हैं, तो इसी तरह कौन से ब्रांड पार्टनर्स आपके पास मौजूद हैं? अगर हम कोई खाना ऑर्डर करना चाहें किसी भी ब्रांड का, तो कौन से ब्रांड पार्टनर्स हैं आपके साथ? जैसे कि अभी मैंने आपको कहा कि हमारे पास जो है इस रजिस्ट्रेशन प्रोसेस ऑन है, और हमारे पास बड़े जबरदस्त किस्म के ब्रांड ऑलरेडी हमारे पास इंगेज हो चुके हैं. और हमने ये कोशिश की है कि बड़े बड़े ब्रांड्स तो डेफिनेटली आए, लेकिन जो भी आपकी पसंदीदा चीजें, चाहे वो एक ठेले पे बिक रही है, उसको भी हम रजिस्टर्ड करें, ताकि आप मजे के चाट मसाले जो है वहां से डिलीवर आ जाए आपके पास. चना चाट बिल्कुल. तो हमने हर एंगल से इसको जो है वो मॉनिटर कर रहे हैं कि जाहिर बात जो बड़े ब्रांड है वो आपकी ख्वाहिश है कि भाई हमारे पास जो है वो अच्छी चिकन भी डिलीवर हो जाए, बर्गर भी डिलीवर हो जाए और पिज्जा भी डिलीवर हो जाए. ये तो सबकी ख्वाहिश है, वो तो होगा ही होगा, वो तो इट्स नॉट इशू. लेकिन जो आपके नेबरहुड की जो एक्सपर्टीज है, अगर आप किसी छोटे में भज्जी के पाए हैं, आपके फला के पाए हैं, जो कि वहां पर अप्रोच नहीं है, हमने उनको भी अप्रोच करके अपनी ऐप के अंदर रोड की निहारी खाना है, तो वो एक टिपिकल जगह है, वहां पर कैसे आप डिलीवरी होगी. तो हमने इन तमाम चीजों को नजर में रखा है कि हमारी वो तमाम रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो. हमारा 60 डेज रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है इस वक्त, और उसके बाद हमारे पास जो है हमारी कोशिश होगी कि हमारे पास सारी चीजें जो है वो इनरोल्ड हो, और सिर्फ इनरोल्ड ही नहीं हो, बल्कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है कि उसकी कॉस्ट इफेक्टिव भी हो, ताकि हमारे तमाम लोग जो है वो एमराइट को यूनिक अंदाज से, जो भी हमारा कंपटीटर है उसके में हमारे पास क्लियर डिफरेंस हो कि वाई वी यूज एमराइट. हमारा हमेशा क्वेश्चन होता है कि भाई अगर एक फैसिलिटी मौजूद है तो हम आपकी सर्विस को क्यों लें. तो जाहिर बात इस क्यों का जवाब तो सिर्फ एक है कि आपको इसके लिए खुद एक एक्सपीरियंस करना है, फिर डिस्टिंग्विश देखना है कि आपके दरमियान सेविंग क्या है और सर्विस क्या है. एक कॉल है मंसूर साहब, कॉल लेते हैं. जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ लाइन पर? जी अस्सलाम वालेकुम अहमद, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? जी बिल्कुल ठीक. जी अहमद, कोई सवाल करना चाहेंगे मंसूर साहब से? जी मेरा सवाल है, मैं सवाल ये करना चाहता हूँ कि एमराइट को हम सिर्फ मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए ही मंगा सकते हैं या इनका कोई नंबर भी है? ठीक है, एक और ब्रांड है, उनका एक नंबर होता है, उसको वो कॉल करते हैं, ठीक है, तो हम हमारे पास राइट आ जाती है. बिल्कुल, अभी तो ये बिल्कुल ये पूछते हैं अभी. ठीक है, ठीक है, थैंक यू सो मच अहमद. बिल्कुल ये बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल है मंसूर साहब के. बहुत सारे लोग यकीनन ऐसे भी मौजूद होंगे, उनका भी चाट खाने को दिल करता होगा, तो उनके पास अगर स्मार्टफोन नहीं है तो फिर क्या करें? बेसिकली बिल्कुल हमारे पास नंबर से डेडिकेट नंबर है आपके पास, उसमें आप चाहें तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं. एज आई मेंशन कि हमारी भी कोशिश, क्योंकि प्री रजिस्ट्रेशन है अभी हमारे पास, इसलिए अभी हमने नंबर डिस्क्लोज नहीं किया, लेकिन इस रेडियो के तवज्जुह से हम नंबर आपसे अपना हॉटलाइन का नंबर शेयर कर लेते हैं. 0345-282-0687 पे आप राब्ता कर सकते हैं, आपको तमाम चीजें मिल सकती हैं. लेकिन हमारे पास जो है वो इस वक्त जो हमारा मेन गोल है, वो मेजर गोल ये है कि आप लोग जो है वो ऐप को डाउनलोड करें, और डाउनलोड करने के बाद
آپ ڈسکور کریں چیٹ کے ذریعے. ہمارا آفس لوکیٹڈ ہے کلفٹن ڈائمنڈ میں آفس لوکیٹڈ ہے, میجر ہیڈ آفس موجود ہے. مین ہیڈ آفس ہمارا ٹورانٹو میں موجود ہے, لیکن اس کی جو سب آفس ہے وہ کلفٹن میں, اور ہم نے جو ہے وہ تمام جگہوں پہ جو ہے پاکستان کے اندر انٹروین کر رہے ہیں کہ ہم کہاں کہاں پہ اپنے آؤٹ لیٹ بنائیں اور کیسے اپنے تمام سننے والوں کو. اس وقت ابھی ہم ایم رائٹ اس وقت کراچی میں فرسٹ ہم نے اسٹارٹ کیا. جی ہاں بالکل کراچی. کوئی فرینچائز آپ کی, اور فرینچائز سے یوزلی تو ہم نے سنا کہ میکڈونلڈس کی فرینچائز مل رہی ہے یا پیزا ہٹ کی یا ڈفرنٹ اس طرح برانڈس کی مل رہی ہوتی ہے, تو کیا ایم رائٹ کی بھی کوئی فرینچائز ہم حاصل کرنا چاہیں تو کر لے سکتے ہیں؟ نمبر یہ ایک ایسا آئیڈیا ہم لے کر آئے ہیں کہ میرے خیال میں ہمارے جتنے بھی اس میں لسنر ہیں ان کے لیے بھی ایک بڑی شاکنگ نیوز ہے کہ, اور ہم نے اپنے جو بورڈ آف ڈائریکٹرز سے اس سے ہم نے بڑی ڈسکشن کرنے کے بعد ہم نے یہ لانچ اسٹارٹ کر دی ہے کہ جیسے آپ کوئی پیزا کی فرینچائز لیتے ہیں, جیسے آپ نے کہا کہ بڑے بڑے برانڈز کی فرینچائز لیتے ہیں, ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم کیسے اس برانڈ کو پورے پاکستان میں سب کے لیے جو ہے وہ ہم ایک طریقے سے وہ ہمارے ورڈ آف ماؤتھ ہوں, اور وہ کمپنی بھی ایڈوانٹیج لے اس پروسیس کے ذریعے اور انڈیویجول بھی ایڈوانٹیج لے اس پروسیس کے لیے. تو یہ پروسیس ہمارا بڑا یونیک پروسیس ہے. اگر آپ کے پاس 2 منٹ ہے تو میں آپ کو ایکسپلین کروں. پلیز بتائیے, پورا بتائیے. کہ اس کے اندر ہمارا پروسیس یہ ہے کہ سمپل ہمارا ایک فارم ہے, اور یہ فارم آپ کو اویلیبل ہو جائے گا. بالکل آپ کو یہ فارم ہمارے فیس بک کے ذریعے یا ہماری ویب سائٹ کے ذریعے یا آپ ہمارے نمبر کے ذریعے کال کر کے آپ بالکل یہ فارم آپ کو اویلیبل ہو جائے گا. اس فارم کے ذریعے آپ کی ہم نے رجسٹریشن کریں گے, اور رجسٹریشن کرنے کا اگر آپ کو اپروو ہم نے کر دیا, ہماری اس فارم کی فیس جو ہے وہ سرٹن فیس ہے. ہم نے وہ فیس جو ہے وہ ابھی نیکسٹ 60 days کے لیے یہ فیس ہم نے ویو آؤٹ کر دی ہے. ہم نے اس کے لیے فیس جو ہے 1 lakh rupees رکھی ہے, لیکن ہم نے اس کو ویو آؤٹ کر دیا اس وقت. اور سب سے یونیک بات اس میں نو کاسٹ ٹو دی اینڈ یوزر رائٹ ناؤ, کیونکہ وی آر بلڈنگ دا برانڈ رائٹ ناؤ. ہم نے کوئی کاسٹ نہیں رکھی ہے. اس کے اندر ہم نے کیا کیا, اگر آپ نازم آباد میں رہتے ہیں, آپ کھارا در میں رہتے ہیں, آپ گلشن میں رہتے ہیں, آپ جہاں رہتے ہیں جو کام کرتے ہیں وہ کنٹینیو کرتے رہیں. ہم آپ کو یہ اس میں ایپ کے اندر آپشن دیں گے کہ آپ اپنے ایریا کے اندر رائڈر اینڈ کیپٹن صرف رجسٹرڈ کرائیں. ہمارا ماڈل 1 جو ہے رجسٹر کرنے کے بعد ہم آپ کو اس کا پورٹل دے دیں گے کہ آپ نے کتنے رجسٹرڈ کرائے اور کتنے جو ہے وہ آپ کے پاس رائڈر ہیں. پھر آپ تماشا دیکھیں کہ جتنے رائڈر سے اور کیپٹن سے جو ریونیو جنریٹ ہوگا, یو ناٹ ڈوئنگ اینی ایکشن, جو ریونیو جنریٹ ہوگا اس کی ہم سرٹن پرسنٹیج جو ہے ایز پر دا ایگریمنٹ ہم آپ کو جو ہے وہ کنٹینیو بیسس پہ ریزیڈول انکم جو ہے, دوسرے لفظوں میں جو ہمارا بہت امپورٹنٹ ورڈ ہے ریزیڈول کا مطلب شاید پاکستان میں اتنا زیادہ نہیں چلتا لیکن نارتھ امریکہ میں بہت چلتا ہے, یعنی وداؤٹ ورک یو ارن منی. تو ایک دفعہ لوگوں کو کام کرنا ہے اور وہ اپنے اندر ایک امبریلا کے اندر 50, 100, 2000 ڈرائیور 50, 100, 2000 انڈر لے آئیں, اور ان سے جو بھی ریونیو آئے گا وہ ریونیو وہ ریسٹ آف دا لائف اس سے شیئر کریں گے. تو آئی ایم سو ایکسائٹیڈ. اس سے ہماری جو ہے وہ ایک تو ایک اپارچونیٹی ہمیں کریٹ ہوگی ایز اے بینگ اے کمپنی کہ ہمارا نام اسپریڈ ہوگا اکراس دا پاکستان. دیٹس اے بینیفٹ ٹو دا کمپنی. لیکن آف کورس آئی ہیو ٹو ڈسکلوز اٹ تاکہ یہ نہیں لگے کہ کمپنی کو کیا بینیفٹ ہو رہا ہے, دوسروں میں مرسی کر رہے ہیں. لیکن دوسرا بینیفٹ جو کہ کوئی بھی کمپیٹیٹر کوئی بھی اس چیز کو آفر نہیں کر رہا کہ آپ کو اپنی کمپنی کا جو ہے وہ شیئر ہولڈر بنا لے, فرنچائز بنا لے, اور وہ رائڈر اور وہ ڈرائیور وہ آپ کے ساتھ لائف ٹائم اٹیچ ہو جائیں. تو آئی وڈ سے کہ یہ آپ ڈیفینیٹلی اس سے فائدہ اٹھائیں, اور یہ ایک بہت زبردست ماڈل ہے.